सोशल कॉन्फ्लिक्ट एंड चेंज, जैसा कि ये लफ्ज जाहिर कर रहे हैं कि मुआशरे के अंदर डिफरेंट तरह के कॉन्फ्लिक्ट रहते हैं, वो एज अ होल या सेग्रीगेटेड सेगमेंट ऑफ सोसाइटीज में जो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं उसका चेंज के साथ क्या ताल्लुक है। तो अब हम इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट इन इटसेल्फ क्या है, इसकी क्या काइंड्स हैं, और किस तरह मुआशरती जो अदारे हैं, समाज है, समाजी अदारे हैं, और जो जिंदगी है ओवरऑल इंसानी समाजी बिलखसूस जिंदगी जो है उसको किस तरह कॉन्फ्लिक्ट जो है वो इफेक्ट करते हैं। सो कॉन्फ्लिक्ट क्या है? इनइक्वालिटी एंड कॉन्फ्लिक्ट इन अ सोसाइटी आल्सो प्रोड्यूस चेंज। अब ये कार्ल मार्क्स का बुनियादी तौर पे पर्सपेक्टिव है, ये जो दो लाइनें मैंने पढ़ी हैं ये मार्क्सियन पर्सपेक्टिव है कि बुनियादी तौर पे जो कॉन्फ्लिक्ट होता है या अदम मसावात, जिसको इनइक्वालिटी कहते हैं, उर्दू में अदम मसावात का कॉन्सेप्ट है, जब ये सोसाइटी में होती है तो तब ही सोसाइटी में चेंज आ सकती है, ख्वाह वो सोशल हो, कल्चरल हो, इकोनॉमिक हो, पॉलिटिकल हो। ये मार्क्सियन व्यू पॉइंट है क्लास कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से, और इसको सोशलॉजिकल थॉट में एक अलग पर्सपेक्टिव का नाम दिया गया है जिसको हम सोशियोलॉजिस्ट कहते हैं कि ये कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव है। जिस तरह एवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव है, इंटरेक्शनिस्ट हैं, इस तरह ये एक पर्सपेक्टिव है जिसका नाम है कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव। और कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव ये कहता है कि सोशल चेंज के लिए किसी भी मुआशरे में जो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं वो एक इंजन का, एक ड्राइवर का, एक मोटिवेशन का और इंस्पिरेशन का बायस बनते हैं। जब तक कॉन्फ्लिक्ट नहीं होएगा मुआशरा आगे नहीं बढ़ सकता, अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स। सो अगर हम इसका जायजा लें इंडस्ट्रियल और कैपिटलिस्टिक सोसाइटीज में, जब हम कॉन्फ्लिक्ट की बात करते हैं तो वहां पे मार्क्सियन व्यू पॉइंट ये है कि हमेशा कैपिटलिस्ट के दौरान और जो हमारे वर्कर्स हैं, यानी दूसरे लफ्जों में यूं कह लें कि लेबर क्लास और वहां पे जो कैपिटलिस्ट क्लास, यानी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के ओनर और मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के यूजर, जो उसको यूज करते हैं वो लेबर, और जो उसकी मलकियत रखते हैं वो कैपिटलिस्ट हैं। उनके दरमियान हमेशा कॉन्फ्लिक्ट रहता है, और कॉन्फ्लिक्ट की वजह से वहां पे जो समाजी और जो सियासी मैदान में या उसकी इकोनॉमी है उसको तब्दीलियां आती रहती हैं। दूसरा जो पर्सपेक्टिव है वो है सोशल कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव। वो सोशलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट में एक और पर्सपेक्टिव है जिसको मिसाल के तौर पे वो कहते हैं कि जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन होती है उसकी वजह से जो कॉन्फ्लिक्ट सोसाइटी में रहता है। सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का क्या मतलब है? जो लफ्ज स्ट्रेटिफिकेशन है वो स्ट्रेटा से निकला है। स्ट्रेटा मीन अ ग्रुप ऑफ होमोजीनियस पीपल, एक तरह के लोग या पॉपुलेशन की वो एक खास सेगमेंट जिनकी सोशियो इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, एजुकेशन बैकग्राउंड एक जैसा होता है, वो उसको कहते हैं एक स्ट्रेटा है। और डिफरेंट क्लासेस स्ट्रेटा सोसाइटी में होते हैं, तो उनके दरमियान ये पर्सपेक्टिव कहता है कि उनके होने की वजह से ये जो तब्दीलियां हैं वो आती हैं, और ये तब्दीलियां बहुत बड़े पैमाने में तब्दीलियां होती हैं, एक खास सेगमेंट के हवाले से ये तब्दीली नहीं होती। और इनका ये भी कहना है, ये अप्रोच जो है वो कहते हैं कि जैसे जैसे मॉडर्नाइजेशन आगे बढ़ती है तो जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है और वो आगे बढ़ती है, तो नतीजा क्या होता है कि इनइक्वालिटी मजीद ज्यादा एक ग्लेरिंग और एक नुमाया, जिसको आप कह लें, उस फॉर्म में, उस समाज में सामने आती है। मॉडर्न सोसाइटी की और भी खसूसियत यह है कि पीपल इन मॉडर्न और हाई इनकम सोसाइटीज में जो नेशंस हैं वो बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज उनकी होती हैं, और रिस्पॉन्सिबिलिटीज उनकी तभी हो सकती हैं जब उनका सोसाइटी के अंदर स्पेसिफिक स्टेटस होता है और हर स्टेटस के साथ एक रोल जुड़ा हुआ होता है। दूसरे मानों में यूं कह लें कि जब भी मुआशरा किसी को कोई रोल देता है तो रोल का मतलब ये होता है कि उसकी सर्टन रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं और सर्टन उसकी अथॉरिटी है, उसकी पावर है, और इनके दरमियान, पावर के दरमियान और आपकी जिम्मेदारियों के दरमियान जो बैलेंस है वो इंतहाई मुश्किल और डेलिकेट
ایک پروسیس ہوتا ہے جس میں دنیا میں رہنے والا ہر فرد کوئی نہ کوئی سٹیٹس رکھتا ہے، اور اس سٹیٹس کے ساتھ جڑے ہوئے جو ذمہ داریاں ہیں، جس کو آپ حقوق کہہ لیں اور فرائض کہہ لیں، اس میں وہ ہمیشہ جو ہے وہ ایک رول پلے کرتا ہے. اور جب ان کے درمیان کانفلکٹ آ جائے تو جو ماہر سماجیات جن کو کہہ لیں، سوشیولوجسٹ کہہ لیں، عمرانیات کے جو ماہر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب بھی ان کے رول کے درمیان کوئی کانفلکٹ آ جائے تو وہ جو ہے سوسائٹی میں پھر وہ افراد جو ہیں وہ پھر پوری طرح اپنا رول پلے جو ہے وہ نہیں کر سکتے. یہ بھی بات اہم ہے، پوری دنیا میں اگر ہم ورلڈ کا ایکسپیرینس کریں تو رول کانفلکٹ کہیں نہ کہیں ہر بندہ جو ہے وہ اس کو ایکسپیرینس کرتا ہے. اس کی مثال دی گئی ہے، ایک پولیٹیشین ہے، سپوز یہ سلائیڈ کو آپ دیکھیں تو اس میں پولیٹیشین کی مثال ہے کہ پولیٹیشین کی ایک پولیٹیکل لائف ہے جس میں کمپین ہے، جس میں الیکٹورل سسٹم ہے، جس میں اس نے اسمبلی میں پہنچنا ہے، ٹارگٹ ہے، اور دوسری طرف اس کی فیملی یا خانگی جو زندگی ہے اس میں ہے. تو اگر کمپین چل رہی ہوتی ہیں تو ہم نے پاکستانی معاشرے میں بھی دیکھا کہ جب الیکشن ہوتا ہے تو جو کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ نیشنل اسمبلی ہو یا پروونشل اسمبلی ہو، تو واقعتاً اس کا جو ڈے اینڈ نائٹ ہے اس کا وہ اپنے حلقے میں ہوتا ہے، جلسوں میں ہوتا ہے، اور وہاں پہ اس کی ایکٹیویٹیز پولیٹیکل ہوتی ہیں، تو ڈیفینیٹلی اس کی جو فیملی لائف ہے وہاں پہ وہ متاثر ہوتی ہے. اس کے بعد ایک اور تھیری ہے جو کانفلکٹ اور سوشل چینج سے متعلق ہے، وہ ہے جینڈر کانفلکٹ تھیری. تو جب ہم جینڈر کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم جینڈر کے کانٹیکسٹ میں کانفلکٹ کو دیکھتے ہیں. اور یہ تھیری یہ کہتی ہے کہ یہ جو ان ایکوالٹی ہے سوسائٹیز کے اندر، ڈفرینٹ سوسائٹیز کے اندر، اس کی وجہ یہ ہے کہ میل اور فیمیل یعنی مین اینڈ ویمن، ان دونوں کو برابر کی سطح پہ اختیارات نہیں دیے جاتے، اور نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جو میل جو ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے اور جو فیمیل ہے وہ وہاں پہ اوپریشن کا، سبجوگیشن کا شکار ہوتی ہے. دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیں کہ یہ اپروچ فیمنزم، فیمنسٹک پرسپیکٹو میں چینج کو دیکھتی ہے، اور بنیادی طور پہ یہ فیمنزم کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ جو عورت ہے اس کو ایز یوزفل برابری کی یعنی سطح پہ ان کو اختیارات اور ان کو ریکگنیشن نہیں ملتی، جس کی وجہ سے ان ایکوالٹی پروموٹ ہوتی ہے کسی بھی معاشرے میں. اب ہم بات کرتے ہیں جینڈر کانفلکٹ تھیوری کی کہ جو پوزیشن ہے ویمن کی، وہ کہتے ہیں کہ وہ چاہے وہ کوئی گھر ہو اور گھر کی سربراہی کی بات ہو تو تب بھی مرد جو ہے اس کو ہاؤس ہولڈ کا ہیڈ ڈکلیئر کیا جاتا ہے، یا کہ ورک پلیس ہو تو وہاں پہ بھی. اور پھر جو سوشل میڈیا ہے اکارڈنگ ٹو فیمنسٹ تھیری، وہ کہتے ہیں وہ بھی ان دی ہینڈز آف میل، یا جو مین ہیں وہ اس کو ایز اے ٹول یوز کر کے جو بالخصوص جو ویمن ہیں ان کو ڈپرائیو کرتے ہیں اپنے فلی جو رائٹس لینے میں.